बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं क्राइम वॉच विद आमिर मिर्जा। दोस्तों, हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान मौजज़ात की तारीख से भरा पड़ा है। जी हाँ, एक मौजज़ा तो वो है जो ऊपर बैठी ज़ात परवरदिगार रब्बुल इज़्ज़त वो दिखाती है, लेकिन जिन मौजज़ात की मैं बात कर रहा हूँ ये हमारे मुल्क में कह लें कि सियासी मौजज़ात कह लें, सियासत में कह लें, निज़ाम इंसाफ में कह लें या दीगर शोबों में बहुत से मौजज़ात जो हैं वो तारीख भरी पड़ी है। चंद एक मौजज़ात ऐसे हैं जिनमें काबिल ज़िक्र ले लें आप लियाकत अली ख़ान का कत्ल। जलसे में भरे मजमे में कत्ल होता है और उनके कातिल को जो है वहीं पर गोली मार दी जाती है, वो भी कत्ल हो जाता है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान लियाकत अली ख़ान, उनके कत्ल के महरक़ात क्या थे, पीछे जो चेहरे थे वो आज तक बेनकाब नहीं हो सके। फिर हमारे वज़ीर आज़म पाकिस्तान ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, उनके खिलाफ एक कत्ल की एफआईआर दर्ज होती है। कत्ल की एफआईआर में उनको 109 दफ़ा के तहत गिरफ्तार किया जाता है, मशवरे के तहत उनको उस एफआईआर में गिरफ्तार किया जाता है और ये वो वाहिद मुकदमा है कि जिसमें 109 में किसी मुलज़म को सज़ा सुनाई गई हो और उस सज़ा पर अमल दरामद भी हुआ हो। इस 109 के मुकदमे में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को सज़ाए मौत दी गई। इसके अलावा आप आसिफ अली ज़रदारी, हमारी साबका वज़ीर आज़म पाकिस्तान बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, उनका कत्ल हो जाता है, वो शहीद हो जाती हैं। उनके इन खामन आसिफ अली ज़रदारी को कई साल तक जेल में रखा जाता है। साल हर साल उन्होंने जेल में गुजारे, सऊबतें बर्दाश्त की, अज़ियतें बर्दाश्त की, बाहर आते हैं, सियासत में आते हैं, हिस्सा लेते हैं और पाकिस्तान के सदर बनते हैं और आजकल भी वो हमारे पाकिस्तान के सदर हैं। इसके अलावा मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब 3 बार के वज़ीर आज़म, कई मरतबा वज़ीर आला भी रह चुके हैं और मुलक बदरी भी काटी, जिला वतनी काटी। तवील फहरिस्त मुकदमात की इनके ख़िलाफ़ बनाई गई, केसेस बनाए गए और इनको जेल में भी डाला गया। जिला वतनी के बाद फिर वापस पाकिस्तान आते हैं तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान बन जाते हैं। इसके अलावा वज़ीर आला पंजाब मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब कई मरतबा वज़ीर आला रहे, उनके ख़िलाफ़ तवील फहरिस्त मुकदमात की तैयार की गई, सियासी केसेस तैयार किए गए, उनको भी जेल में डाला गया, लेकिन आजकल वो भी हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं। इसके अलावा एक हमारी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, देख लें कि वो वज़ीर आज़म बनी, उसके बाद उनकी हुकूमत गई, फिर उनको जेल में डाल दिया गया, सऊबतें, मुसीबतें, परेशानियाँ वो बर्दाश्त की। उसके बाद फिर जब उनका अच्छा टाइम आता है तो वो दोबारा वज़ीर आज़म बन जाती हैं और ये वाहिद वज़ीर आज़म थी जिनके ये कहा जाता है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब वज़ीर आज़म थी तो उनके उस दौर में उनके भाई मुर्तज़ा भुट्टो को कराची में कत्ल कर दिया जाता है। इसके अलावा परवेज़ इलाही कई मरतबा वज़ीर आला रह चुके हैं पंजाब के। उन्होंने उनको उठाकर जब जेलों में डाला गया, उनके साथ जो मुश्किलें, मुसीबतें, सऊबतें उन्होंने बर्दाश्त की, वो भी आपके सामने हैं, किसी मौजे से कम नहीं। गवर्नर सिंध एक रह चुके हैं इशरत उल इबाद, उन पर मुकदमात की एक तवील फहरिस्त थी, लेकिन ये वाहिद गवर्नर हैं जिन्होंने एक तवील अरसा, सबसे तवील अरसा गवर्नरी का इन्होंने वहाँ पर गुजारा। तो इस किस्म के बेशुमार मौजज़ात हैं जो हमारे मुल्क की तारीख़ में भरे पड़े हैं। ये चंद एक मौजज़ात थे जो मैंने आपके साथ ज़िक्र किया है। इन ज़िक्र करने का कोई ख़ास मकसद नहीं था, लेकिन पिछले दिनों एक केस मेरी नज़र से गुज़रा सोशल मीडिया पर, वो भी मैंने देखा, सुना, तो मुझे वो भी किसी मौजज़े से कम नहीं लगा। एक पीटीवी का एक अफसर आज से कोई 25 साढ़े 25 साल पहले इस्लामाबाद में मर्डर होता है। मर्डर क्या होता है कि वो दहशतगर्दी का एक वाक़या था, दहशतगर्दी की वो वारदात थी। उस दौर में मज़हबी दहशतगर्दी बड़े अरूज पर हुआ करती थी और इस किस्म के वाक़यात जो थे वो रूनुमा होते रहते थे। आए रोज़ इस किस्म के वाक़यात होते थे। कभी कहीं कोई मज़हबी दहशतगर्दी के नाम पे किसी जमात को, किसी मज़हब के किसी शख्स को कत्ल कर दिया जाता था, मार दिया जाता था। तो ये एक इस्लामाबाद में भी कत्ल होता है ऑन मोहम्मद रिजवी। ये पीटीवी के कोई अफसर थे, इनका मर्डर होता है और दहशतगर्दी की ये वारदात थी। इनके मर्डर के बाद मुकदमा दर्ज होता है और उस मुकदमे के जो मुल्ज़मान होते हैं वो को मेरा ख़्याल है, जो मैंने अपना सोशल मीडिया पर देखा है, उसके हिसाब से जो इत्तला है वो यही है
جو انفارمیشن ہے کہ ان کے قتل کے کچھ عرصے بعد ہی دو ملزم جو تھے، دو دہشت گرد جو تھے، وہ پولیس مقابلے میں مارے جاتے ہیں، اور ایک ملزم کو حافظ نواز نام بتایا گیا ہے، وہ گرفتار ہو جاتا ہے۔ پولیس اس کیس کی تفتیش کرتی ہے، چلان مرتب کرتی ہے، کیس ٹرائل ہوتا ہے دہشت گردی کورٹ میں، اور دہشت گردی کورٹ میں جب کیس ٹرائل ہوتا ہے تو وہ تیسرا ملزم جو ہوتا ہے اس کو سزا سنا دی جاتی ہے، اور سزائے موت کی سزا دی جاتی ہے۔ اس کے بعد ایک پروسیس ہوتا ہے اپیل کا، ملزم کی جانب سے وہ اس کا حق ہوتا ہے، ملزم کی جانب سے وہ حق استعمال کیا گیا اور سپریم کورٹ تک اپیل کی گئی، اور یہ کوئی 10 سال کا عرصہ گزر گیا ان اپیلوں میں، اور بالآخر سپریم کورٹ نے اس ملزم کی سزا کو برقرار رکھا اور اس کی جو سزائے موت تھی اس کو امپلیمنٹ کے لیے احکامات دیے۔ اب ہمارا جو اس کہہ لیں کہ حکومتی مشینری کہہ لیں، نظام حکومت کہہ لیں، ہماری ریاست کہہ لیں، یا ملزمان کی طرف سے یا ان کے وکلاء کی طرف سے کچھ قانونی پیچیدگیاں یا قانونی داؤ پیچ کہہ لیں، اس کی بنا پر سوری اس سزائے موت پر جو ہے وہ عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ وقت فوقتاً ٹائم گزرتا گیا اور ایسا ہوا کہ 25 سال کا عرصہ گزر گیا ٹوٹل اس قتل کو ہوئے اور اس ملزم کو گرفتار ہوئے، لیکن سزائے موت کی جو سزا سنائی گئی تھی سپریم کورٹ کے نے بھی اس کو برقرار رکھا، اس پر عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ اس دوران مقدمے کی پیروی کرنے پر جو بتایا گیا ہے، مقتول جو تھا اون محمد رضوی، اس کے خاندان پر بڑی صعوبتیں آئیں، بڑی مصیبتیں آئیں، قاتلانہ حملے ہوئے اس کے بیٹے پر، کراچی میں کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ قاتلانہ حملہ ہوا، ان کے گھر راولپنڈی میں ایک بم نصب کیا گیا، کوئی عید میلاد النبی کے ایام تھے، ان ایام میں کوئی بم نصب کیا گیا اور اس میں بھی 6-7 لوگوں کی کہتے ہیں کہ جان چلی گئی تھی۔ اس کے علاوہ بھی انہیں بہت سی صعوبتیں برداشت کیں، انہوں نے 25 سال تک اس کیس کو لڑا، لیکن وہ اس ملزم کو جو سزا تھی اس پر عمل درآمد کروانے میں کامیاب نہیں ہو سکے۔ اب کچھ عرصہ پہلے ہی، چند ہفتے پہلے کہہ لیں، کہ بات سامنے آئی کہ جو ملزم کی جانب سے نظر ثانی کی اپیل جو ہے وہ سپریم کورٹ میں دائر کی جاتی ہے، اور وہ نظر ثانی کی اپیل جو ہے وہ منظور ہو جاتی ہے، اور اس کی بیس کیا بنائی جاتی ہے؟ جو بیس بتائی گئی ہے انہوں نے کہ یہ ملزم جو ہے جو اس کا جرم ہے اس کی سزا یا تو موت ہے یا 25 سال قید ہے، تو ملزم 25 سال قید کے پورے کر چکا ہے، تو نظر ثانی کی جائے، استدعا ہے کہ وہ جو سزائے موت ہے اس کو ختم کر کے رہائی دی جائے، اور یہ نظر ثانی کی اپیل منظور ہو جاتی ہے اور اس ملزم کو رہائی مل جاتی ہے۔ اب سوچنے والی اور دیکھنے والی بات یہ ہے کہ قطع نظر اس کے کہ کون مدعی ہے، کون ملزم ہے، کس کا کس مذہب سے یا کس جماعت سے یا کس فقہ سے تعلق ہے، قطع نظر اس کے، سوچنے والی بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں نظام انصاف اگر ہے تو کہاں پر ہے؟ یہ اس کیس کی ہی مثال لے لیں، یہ بھی جو کہہ لیں کہ ملزم پارٹی جو ہے اس کے یا اس کے اہل خانہ کے لیے واقعی میں جینونلی اس ملزم کی رہائی کسی معجزے سے کم نہیں ہے، اور دوسری جانب اگر مدعی پارٹی کو دیکھیں تو وہ ان کے ساتھ بالکل کہہ لیں گے کہ یہ کہیں گے کہ ریاست نے اس خاندان کے ساتھ جو زیادتی کی ہے، جو ناانصافی کی ہے، اس کا بھی کوئی مداوع نہیں ہے، کیونکہ ایک طویل عرصہ تک وہ جیل میں رہا اور اس کو جو سزا ہوئی تھی اس پر عمل درآمد ہی نہیں ہو سکا۔ تو ہم کہاں سٹینڈ کرتے ہیں، کس ملک میں ہم رہ رہے ہیں؟ ہمیں تو یہی سمجھ نہیں آتی کہ ہمارا آگے مستقبل اور کیا ہوگا، ہمیں آگے اور کیا کیا معجزات دیکھنے پڑیں گے، کس کس قسم کے معجزات سے تاریخ بھری پڑی ہے، اور آگے مستقبل میں ان سے بھی زیادہ بڑے بڑے معجزات جو ہیں وہ رونما ہوں گے، وہ بھی ہمیں دیکھنے کو ملیں گے۔ تو بس یہ ہمارے لیے، ہمارے حکمرانوں کے لیے، جو ہمارے نظام انصاف کے علمبردار ہیں، ان کے لیے یہ کیس بھی ایک مثال ہی ہے، اور اس کو دیکھنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ ہم کہاں پر کھڑے ہیں اور آگے مستقبل میں ہمارے ساتھ کیا کچھ ہونے والا ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔